मुझ पर दुरूद पाक पढ़ने में कसरत किया करो, क्योंकि तुम्हारा इस तरह दुरूद पाक पढ़ना, कसरत के साथ पढ़ना, कल क़यामत के दिन तुम्हारे लिए नूर होगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। गुज़िश्ता दर्स में आपने सुना कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के साहबजादगान मिस्र पहुँचते हैं और अपने हालात को बादशाह को सुनाते हैं, और वो बादशाह कोई और नहीं होते, वो खुद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम होते हैं और ज़ाहिर फरमाते हैं कि मैं ही तुम्हारा भाई हूँ। जब ये बात ज़ाहिर हो जाती है, वो अपने वालिद माजिद के हालात सुनाते हैं कि वो आपके गम में रो रो कर नाबीना हो गए। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपना मुबारक कुर्ता अता फरमाते हैं और क्या फरमाते हैं, इज़हबू बिक़मीसी हाज़ा फ़अल्क़ू, मेरा ये कुर्ता ले जाओ, उसे मेरे बाप के अला वजही अबी यअती बसीरा, उसे मेरे वालिद के मुंह पर डालो, उनकी आंखें खुल जाएगी। क्या इसे तबरुका से फायदा उठाने का मसला मिलता है, सबक मिलता है इससे कि तबरुकात जिसकी हम इज्जत किया करते हैं, मोए मुबारका, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाले ने पाक, उनका जुब्बा मुबारक, औलियाए किराम से जो चीज़ निस्बत रखती है उसकी हम ताज़ीम करते हैं, ज़रूर वो मुबारक होती हैं, और उन चीज़ों के वसीले से अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमारी दुआओं को कबूल फरमाता है। और वअतूनी बिअहलिकुम अजमईन, और अपने सब घर वालों को मेरे पास ले आओ। जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों से बात कही तो तमाम के तमाम अपने घर के इरादे के लिए, अपने जाने के लिए, वापस जाने के लिए और अपने वालिद साहब को खुशखबरी सुनाने के लिए वापस निकलते हैं। कुरान फरमाता है, वलम्मा फसलतिल अय्र क़ाल अबूहुम इन्नी लअजिदु रिह यूसुफ लौला अन तुफन्निदून, जब काफिला मिस्र से जुदा हुआ, यहाँ उनके बाप ने कहा, बेशक मैं यूसुफ की खुशबू पाता हूँ, अगर मुझे ये ना कहो कि सट या भाग गया है। क्या कहा? अभी मिस्र से काफिला निकला है, अभी कुछ किलोमीटर तय हुए हैं, और इधर हजरत सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटों से मुराद अपने पोतों और अपने पोतियों से कह रहे हैं कि मुझे तो यूसुफ के आने की खुशबू महसूस हो रही है। क्या यूसुफ की खुशबू महसूस होती है? और फरमाते हैं कि तुम मेरी बात का यकीन ना करोगे, तुम तो ऐसे ही कहोगे कि ऐसी तुम्हारी बस उनकी मोहब्बत में ऐसी बातें निकला करती है, तुम तो यही कहोगे। क़ालू तल्लाह इन्नका लफ़ी दलालिकल क़दीम, बेटे बोले खुदा की कसम आप अपने उसी पुरानी खुद रफ्तगी यानी मोहब्बत में है, यानी बस आप ऐसी बातें किया करते हैं। क्योंकि जो बेटे थे वो तमाम इजिप्ट में थे, और उनकी जो औलाद थी वो हजरत सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम के पास थी। और एक रिवायत में ये भी आता है कि आपने तहज्जुद के वक्त दुआ की थी और अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने उसे कबूल फरमाई, और समझो कि जोहर से पहले पहले उन्हें ये खुशखबरी भी मिल जाया करती है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम जिंदा हैं, और उनके आने की खुशखबरी उनके जितने भी साहबजादे हैं वो तमाम के तमाम हाजिर होते हैं। फलम्मा अन जाअल बसीर अलक़ाहु अला वजही फरतद्द बसीरा, फिर जब खुशी सुनाने वाला आया, उसने वो कुर्ता याकूब के मुंह पर डाला, अरे उसी वक्त उसकी आंखें फिर आई। क्या? उसी वक्त उसकी आंखें फिर आई। क़ाल अलम अकुल लकुम, कहा मैं ना कहता था? क्या कहा मैं ना कहता था कि ऐसा होगा, यूसुफ जिंदा है और मुझे उनकी खुशबू आ रही है। जैसे ही हजरत सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम को जो तावीज के तौर पर आपने सुना था आगे कि जो कुर्ता दिया था उनको पहना दिया था तावीज की तरह, वो कुर्ता हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इस्तेमाल फरमाया, और वही कुर्ता है आज अपने वालिद माजिद को भेज रहे हैं। और उस कुर्ते को जैसे ही हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की आंखों पर डालते हैं, फौरन उन्हें शिफा याब हो जाते हैं। अरे हजरत सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम
کا کرتا شفا دے سکتا ہے تو کیا اگر میرے حضور کا ہاتھ لگ جائے تو کیا چشمے نہیں بہہ سکتے؟ اگر میرے حضور کے انگلیوں کا اشارہ ہو جائے تو کیا چاند دو ٹکڑے نہیں ہو سکتا؟ ارے حضور کے ہاتھ اٹھ جائے تو کیا وہ دعا کبھی رد ہو سکتی ہے؟ ارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے معجزہ بنا کر بھیجا ہے. تو ہم اپنے حضور کا جتنا بھی چرچا کریں، ہم ان کی جتنی ہی تعریفیں کریں اتنی ہی کم ہے. پھر جب خوشی سنانے والا آیا، یہ کون تھا؟ یہ تھا یہودا، حضرت یعقوب علیہ السلام کا سب سے بڑا بیٹا. اس نے کہا کہ بھائیو، جب یوسف علیہ السلام کو ہم چاہتے تھے ان کو جنگل میں لے جائے، ان پر سختی کرے اور ان کو قتل کرے، اس وقت نمائندہ میں بنا تھا اور میں نے کہا تھا کہ ہم یوسف کو واپس لائے تھے، ہم یوسف علیہ السلام کو واپس لائیں گے. اور جب حضرت یوسف علیہ السلام کو ہم نے کنویں میں ڈال دیا اور ان کا کرتا نکال کر ان پر خون ڈال دیا، تو میں ہی یہ کرتا لے کر گیا تھا اپنے والد ماجد کی بارگاہ میں اور میں نے ہی کہا تھا کہ اسے بھیڑیا کھا گیا. ارے غم کی خبریں جتنی تھی تمام کی تمام میں نے سنائی تھی. آج میرا یہ حق ہے کہ میں اپنے والد ماجد کے پاس جاؤں اور انہیں یہ کرتا دے دوں اور انہیں بتاؤں کہ تمہارا بیٹا یوسف آج زندہ ہے. یہ خوشی کی بات ہے، یہ میرا حق ہے کہ میں سناؤں تاکہ ابھی تک جتنی غم کی باتیں میں نے اپنے والد ماجد کو سنائی ہے اس کا کفارہ ہو جائے. تو یہودا نے یہ خبر سنائی. پھر جب خوشی سنانے والا آیا، اس نے وہ کرتا یعقوب کے منہ پر ڈالا. ارے اسی وقت اس کی آنکھیں پھر آئی، روشن ہو گئی. قال الم اقل لکم، کہا میں نہ کہتا تھا. حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون، کہ مجھے اللہ کی وہ شانیں، ارے وہ نشانیاں معلوم ہے جو تم نہیں جانتے. اب تمام ان کے شاپ جو ہے، جو باتیں ہیں راز کی، وہ کھول رہے ہیں اور کہا کرتے تھے میں جانتا ہوں کیا ہونے والا ہے. اللہ کی نشانیاں میں جتنی جانتا ہوں یہ بیٹو تم نہیں جانتے. آج حضرت یعقوب علیہ السلام کھل کر فرما رہے اور کہا قالوا یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا كنا خاطئین. وہاں حضرت یوسف علیہ السلام سے معافی مانگے تھے مصر میں. آج حضرت یعقوب علیہ السلام کے صاحبزادے حضرت یعقوب علیہ السلام سے معافی مانگ رہے. کہیں بولے اے ہمارے باپ، ہمارے گناہوں کی معافی مانگیے. کیا؟ ہمارے گناہوں کی معافی مانگیے. بے شک ہم خطاوار ہیں، ہم سے غلطی ہو گئی، ہم سے بھول ہو گئی. آپ ہمارے لیے دعا کیجئے کہ اللہ ہمارے گناہوں کو بخش دے. قال سوف استغفر لکم ربی، کہاں جلد میں تمہاری بخشش اپنے رب سے چاہوں گا. اب بتاؤں یہ رات کون سی تھی؟ مفسرین کرام فرماتے انہوں نے کہا کہ میں ان قریب میں تمہارے لیے تمہارے استغفار کروں گا، تمہارے لیے دعا کروں گا تمہاری معافی کی. ارے یہ حضرت یعقوب علیہ السلام جمعرات کی رات کا انتظار کرتے ہیں. ارے اس رات دعا کی، اس رات اس لیے دعا کی کہ وہ مبارک گھڑیاں ہوتی ہے کہ اس میں کبھی رد نہیں ہوتی. سبحان اللہ. تو ہمیں یہ درس ملا کہ ہمیں کوئی ایسی دعا مانگنی ہو تو ہم جمعرات اور جمعہ کے دن دعا مانگا کریں. انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ ہماری دعا کو قبول فرمائے گا. انہ هو الغفور الرحیم، بے شک وہی بخشنے والا مہربان ہے. فلما دخلوا علی یوسف آوا الی ابویہ وقال ادخلوا مصر ان شاء اللہ آمنین. پھر جب وہ سب یوسف کے پاس پہنچے. اب کیسے پہنچے؟ حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام نے جب یہ بھائی جا رہے تھے تو ان کے ساتھ 200 سواروں کو ساتھ میں بھیجا تھا. گھوڑے سوار تیز رفتار جو گھوڑے چلانا جانتے ہو ان کو بھیجا. اس لیے بھیجا تاکہ ان کو صحیح سلامت لے جائیں اور حضرت یعقوب علیہ السلام اور جتنے آپ کی بیویاں ہیں اور جتنے بچے پوتے جتنے ہیں وہ تمام کے تمام کو لے آئے. اور مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے، ان کی بیویاں اور پوتے پوتیاں تمام ملا کر جو عدد بنا تھا، ارے وہ 72 کا تھا. کیا ایک روایت میں 72 یا 73 کا تھا. اور یہی عدد کربلا میں حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ کا تھا. تو یہ جو ہے انبیاء کرام علیہ السلام کی اولادوں کا عدد ہے. تو
تو اسے پتا چلا کہ ہمارے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ انبیاء کرام علیہ السلام والے تھے. ان کی عدد جو کربلا میں حضرت سیدنا امام حسین کے ساتھ لوگ تھے. اب حضرت یعقوب علیہ السلام، آپ کی بیویاں، آپ کے بیٹے، پوتے پوتیاں تمام کے تمام تیار ہوتے ہیں اور 200 سوار تو ویسے ہی ان کو کنعان میں لینے آئے ہیں. اور جیسے ہی یہ لوگ مصر پہنچتے ہیں، اب حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام کو دیکھیے کہ کس شان و شوکت کے ساتھ اپنے والد ماجد حضرت سیدنا یعقوب علیہ السلام کا استقبال کر رہے ہیں. مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ 4000 کا گھوڑوں سوار اور اونٹوں کے ساتھ حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام ان کو لے کر مصر سے باہر تشریف لاتے ہیں. کہاں جس راستے سے حضرت یعقوب علیہ السلام آنے والے ہوتے ہیں 4000 کا لشکر لے کر جاتے ہیں. گھوڑے ہوتے ہیں، اونٹ ہوتے ہیں، اور ایسے ہی نہیں جاتے. ارے ان کے ہاتھ میں جھنڈے ہوتے ہیں، ارے کمکمے لہراتے ہیں اور کپڑے اور خوشی کی بات اور اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. نعرے تکبیر و نعرے رسالت یعنی اللہ کی حمد بیان کرتے ہیں. اور کیا سبحان اللہ الحمدللہ ایسی تسبیحات بیان فرماتے ہیں. ارے جیسے ہی وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس پہنچتے ہیں، حضرت سیدنا یعقوب علیہ السلام یہودا کے ہاتھ پر کہیں ٹیک لگا کر چل رہے ہوتے ہیں. حضرت یعقوب علیہ السلام پوچھتے ہیں یہودا یہ کس فرعون کا لشکر ہے؟ یہودا فرماتے ہیں کہ یہ فرعون کا نہیں بلکہ آپ کے بیٹے یوسف کا لشکر ہے. کیا اللہ نے اسے اتنی عزت اتنی شان عطا فرمائی ہے. جب حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام اس طرح استقبال کرتے ہیں تو حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس حضرت جبرائیل آتے ہیں اور فرماتے ہیں اے یعقوب آج صرف زمین والے ہی نہیں بلکہ آج آپ کی خوشی میں آسمانی فرشتے بھی آپ کے ساتھ ہیں. کیا آج آپ کے ساتھ آسمانی فرشتے ہیں اور وہ بھی آپ کے ساتھ اللہ کی سبحانہ و تعالیٰ کی تسبیح بیان فرما. اس شان و شوکت کے ساتھ حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام اپنے والد ماجد کا اس طرح استقبال کرتے ہیں. اسے کیا پتا چلا کہ آمد یعقوب ہے، حضرت یعقوب علیہ السلام کی آمد ہے. ارے اس وقت حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام ایک نبی ہو کر ایک نبی کی آمد پر جلوس نکالتے ہیں تو کیا آج ہم امتی ہو کر اپنے آقا کا جب جلوس نکالے تو وہ کیسے شرک و بدعت ہوگا. سبحان اللہ. جب ہم اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جلوس نکالے، ارے ان کی پیدائش کا دن منائے، ان کا جشن منائے، ارے یہ کبھی شرک و بدعت ہو ہی نہیں سکتا. ارے اس میں خرچ کرنا یہ بھی فضول خرچی نہیں ہو سکتا. حضرت یعقوب علیہ السلام ہزاروں غلاموں کے ساتھ اس شان و شوکت کے ساتھ جا رہے ہیں مگر قرآن اسے فضول خرچی نہیں کہہ رہا ہے بلکہ اس کی تعریف کر رہا ہے. تو کیا ہم حضور کی تعریف کریں، حضور کا میلاد منائے، حضور کا جشن منائے؟ یہ کبھی شرک و بدعت اور یہ کبھی فضول خرچی ہو نہیں سکتا. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ. اب یہاں پر یہ ہے کہ حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام کے بھائی جب گئے تھے تو جب پہنچے تھے حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس، حضرت یعقوب علیہ السلام نے پوچھا تھا کہ یوسف کا کیا حال ہے، کیا یوسف کا کیا حال ہے؟ تو حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے جواب دیا تھا ارے وہ مصر کے بادشاہ ہے، وہ مصر کے عظیم وزیر ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام کا ایمان افروز جواب سنیے. کہا ارے میں بادشاہت کو کیا کروں گا، بتاؤ اس کا دین کیا ہے، اس کا دین کیا ہے. کہا وہ مسلمان ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام نے اس پر اللہ کا شکر ادا کیا. اپنے بیٹوں کے بارے میں اس پر فکر مند رہا کرو کہ اس کا ایمان سلامت رہے. جب اسے دینی ترقی ملے تو رب کا شکریہ ادا کیا کرو. جب دنیا ہی اسے ملے دین نہ رہے تو دنیا کس کام کی؟ ہم وہ دیکھیں کہ ہمارا بیٹا دین میں کتنا جا رہا ہے. اگر دنیا کے ساتھ دین میں جا رہا ہے تو اس کی دنیا بھی سلامت ہے اور آخرت بھی سلامت ہے. اب تمام کے تمام آتے ہیں. فلما دخلوا علی یوسف، پھر جب وہ سب یوسف کے پاس پہنچے، الیہ ابویہ، اس نے اپنے باپ کو اپنے پاس جگہ دی.
वक़ाल अदखुलू मिस्र इंशाअल्लाह आमिनीन, कहा मिस्र में दाखिल हो अल्लाह चाहे तो अमान के साथ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की वहदानियत को बयान फरमा रहे, शान को बयान फरमा रहे कि मेरी हुकूमत में जो चाहूं वो नहीं। यही तो बात है, जब अल्लाह ईमान वालों को, अपने नेक बंदों को दौलत अता फरमाता है, उन्हें मर्तबा अता फरमाता है, तो वो अपने आप को इनके सारी करते हुए नजर आते हैं और यही कहते हैं ये कुछ नहीं है, ये सब अपने रब का है, ये तमाम की तमाम नेमतें अल्लाह की है। अरे उसने चाहा तो आज मुझे बादशाह बना दिया, अरे वो चाहे तो किसी और को बना दे। ये तमाम की तमाम जो नेमतें हैं वो अल्लाह की तरफ से है। कहा मिस्र में दाखिल हो अल्लाह चाहे तो अमान के साथ, और अपने माँ बाप को तख्त पर बिठाया और वो सब के लिए सजदे में गिरे। क्या उस सब के लिए सजदे में गिरे। वक़ाल या अबती हाज़ा तअवीलु रुया मिन क़ब्ल, और यूसुफ ने कहा ए मेरे बाप ये मेरे पहले ख्वाब की ताबीर है। क्या ये मेरे पहले ख्वाब की ताबीर है। कहा था मैंने जो बचपन में ख्वाब देखा था कि 12 सितारे, क्या 12 सितारे और सूरज और चांद को मैं ख्वाब में देख रहा हूं कि तमाम के तमाम मुझे सजदा कर रहे हैं। वो 12 सितारे कोई और नहीं, वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई 11 थे। और दूसरा जो सूरज से मुराद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की जाती और चांद से मुराद आपकी माँ या एक रिवायत के एतबार से आपकी खाला थी। और अक्सर मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि माँ का इंतकाल हो गया था और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने आपकी खाला से शादी की, इस वजह से यहाँ पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खाला मुराद है और तमाम के तमाम सजदा रेज होते हैं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को सजदा करते हैं और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि रब का शुक्र है कि उसने उस ख्वाब की ताबीर को आज सच करके दिखा दिया। कहां से कहां हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम गए, मगर वो ख्वाब जो देखा था, या इसे क्या पता चला कि अंबिया किराम अलैहिस्सलाम का जो ख्वाब होता है वो हमारे ख्वाब की तरह नहीं होता। उनका ख्वाब यकीनी सूरत इख्तियार करता है। कहा कौल या अबती हाज़ा तअवीलु रुया मिन क़ब्ल, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा ए मेरे बाप ये मेरे पहले ख्वाब की ताबीर है। क़द जअलहा रब्बी हक़्क़ा, बेशक उसे मेरे रब ने सच किया। वक़द अहसन बी इज़ अख़रजनी मिनस सिजनी वजा बिकुम मिनल बदवी मिन बअद अन नज़ग़ शैतानु बैनी व बैन इख़वती इन रब्बी लतीफ़ुल लिमा यशा। और बेशक उसने मुझ पर एहसान किया कि मुझे कैद से निकाला। क्या मुझे कैद से निकाला, उसने मुझे जेल की सजा से निकाला और आप सबको गांव से ले आया। आप कहाँ कनान में रहते थे और आज इजिप्ट के अंदर आप लोग हो और बादशाही तख्त पर बैठे हो, ये अल्लाह ही का करम है कि उसके और आपको और आप सबको गांव से ले आया। बाद उसके कि शैतान ने मुझ में और मेरे भाइयों में नाचाकी करा दी थी। देखो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जवाब कि अपने भाइयों के बारे में डायरेक्ट नहीं कहा, अपने वालिद से ही नहीं कहा कि आपको गांव से ले आया और मुझे कैद से निकाला जब इन भाइयों ने मुझे आपसे जुदा कर दिया था। ये नहीं कहा कि मुझ में और मेरे भाइयों में शैतान ने जुदाई करा दी थी। क्या जो बुरे काम तो उन्होंने किए थे, उनसे गलती हुई थी, मगर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जवाब देखिए, जो कुछ हुआ था उसमें शैतानी वसवसे थे, शैतान ने करवाया था, मगर मेरे भाई तो अच्छे हैं। तो यही हमारा अमल होना चाहिए कि जब हमारे पास कोई माफी मांगने आए, हमारे रिश्तेदार सब आपस में मिले, हम पुरानी बातें ना दोहराए, उसे इसी तरह सोचे ये शैतानी वसवसे थे, ये शैतान ने हमारे अंदर झगड़े डाले थे, ये करवा दिया, हमको दूर कर दिया था, ऐसी बातें करे। पुरानी बातें जो है फिर स्टोरी अगेन एंड अगेन अपने रिपीट करते रहे और उसको बयान करते रहे, तो इससे मोहब्बतें पैदा नहीं होती। क्या उसे मोहब्बतें, इससे रिश्ते जुड़ते नहीं बल्कि टूटते हैं। अभी तो हमें चाहिए कि हम मोहब्बत का पैगाम दे, हम वो इख्तियार करें। अगर हम सूरह यूसुफ की हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में इस तरह की सवानें सुनकर, इनका अमल इतना सब सुनकर हम सुलह करने वाले, हम लोगों को माफ करने वाले नहीं बनेंगे तो कोई और कौन बनेगा। तो हमें चाहिए जो हमने पढ़ा है
हम अपने किरदार को बदले, हम अपने कैरेक्टर को बदले और अपने आप को सुधारने की कोशिश करें। इन्न रब्बी लतीफुल लिमा यशा, बेशक मेरा रब जिस बात को चाहे आसान कर दे, जिस बात को चाहे। ये बड़ा था क्या कि इस तरह ख्वाब की ताबीर को हक में आ जाना, वजूद में आ जाना, ये क्या था, बड़ा काम था। मगर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमाते बेशक मेरा रब जिस बात को चाहे आसान कर दे, इन्नहुल अलीमुल हकीम, बेशक वही इल्म और हिकमत वाला है। इंशाअल्लाह कल हमारा बयान होगा कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम कितने साल तक मिस्र में रहते हैं और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम कब तक हुकूमत करते हैं, फिर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम कहाँ दफन होते हैं और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कहाँ दफन किया जाता है, क्या उनके वाकयात है। इंशाअल्लाह कल के दर्स में सुनेंगे और हम उसको खत्म करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमें जो कुछ भी सुना उस पर हम सबको अमल करने की तौफीक रफीक अता फरमा और हम सबको कुरान की बात पर अमल करने की तौफीक। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम